बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मुझे सुनने और देखने वालों को मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम। तो जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डॉक्टर, हुकूमत और प्रिंटेड प्रिस्क्रिप्शन या फिर फार्मेसी। इन तीन चार चीज़ों का आपस में क्या क्या किरदार है, या इनका आपस में किस तरह एक दूसरे के जो है कमियां दूर की जा सकती हैं, या किस तरह एक दूसरे से बचा जा सकता है, या किस तरह पेशेंट को रिलीफ दिया जा सकता है। ये पिछले दिनों में एक दो साल पहले एक प्रोसेस शुरू हुआ था। हुकूमत की तरफ बिल भेजा गया था जो पास ना हो सका किसी बहुत सी वजूहात की वजह से, कि डॉक्टर जो है ब्रांड नेम ना लिखें अपनी प्रेस्क्रिप्शन पे, बल्कि जेनेरिक नेम लिखें, या जो इसका फार्मूला किसी भी मेडिसिन का है वो लिखें। तो मेरे भाई, वो क्यों ना हो सका, उसकी कुछ वजूहात थी। मेरी नज़र की तरफ देखा जाए, या मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं, तो वो ये था कि जब डॉक्टर जेनेरिक नाम लिखता है तो फिर फार्मेसी वाला डंडी मारता है। किस तरह डंडी मारता है कि जब वो फार्मूला लिख देता है तो फिर फार्मेसी वाला 2 नंबर दवाइयाँ देना शुरू हो जाता है, जिससे डॉक्टर को फीडबैक नहीं मिलता और पेशेंट मुतमिन नहीं होता डॉक्टर से। एक तो वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि कोई भी काम है उसका आपस में बड़ा इंटरेक्शन होता है, बड़ा आपस में तल्लक होता है। तो जब आप एक कदम उठा रहे हैं तो उससे पहले देखना चाहिए कि ये कदम उठाने से पहले और क्या मसाइल है इसमें, और क्या वजह है, या कौन सी और वजह बन सकती है, तो उसकी तरफ पहले देखना चाहिए। तो मेरे ख्याल में अगर डॉक्टर को इस चीज़ पे रजिस्ट किया जाए कि जनाब आप डॉक्टर हो और प्रेस्क्रिप्शन जो है उस पे किसी भी मेडिसिन का फार्मूला लिखें, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। पहले देखना चाहिए कि हमारे फार्मेसी में या हमारे फार्मा में कौन कौन सी गलती हैं, कौन कौन से मसाइल हैं। इस तरह मुमकिन तब हो सकता है जब आप कोई भी जो 2 नंबर या लो क्वालिटी की कंपनीज हैं उनको बंद ना कर दें, उनको बैन ना कर दें। क्यों? कि जब डॉक्टर, फर्ज करें डॉक्टर पे ये कानून लागू हो गया, ये बिल पास हो गया, डॉक्टर ने जनाब लिखना शुरू कर दी फार्मूला या जेनेरिक नेम लिखना शुरू कर दिया किसी भी मेडिसिन का, तो स्टोर वाला क्या करता है? वो 2 नंबर दवाई उठा के दे देता है। जब 2 नंबर दवाई उठा के दे देता है तो भी कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। दोनों चीज़ों में देखा जाए तो जिस चीज़ से पेशेंट को बचाया जा रहा है या पेशेंट को रिलीफ देना चाह रहे हैं हम, वो फिर भी नहीं मिलता, क्योंकि फार्मेसी वाला 2 नंबर दवाई दे देगा, एक तो उसकी जेब पे डाका, दूसरा उसको किसी किस्म का रिलीफ नहीं मिलेगा। बहुत से लोग कहते हैं कि यार 2 नंबर दवाई के कैसे पैसे लोग ज्यादा ले लेते हैं। उसकी वजह यह है कि वो चीज़ फॉर एग्जांपल आपको 20-30 रुपए फार्मेसी वालों को मिल रही है, लेकिन उस पर रेट लिखा होता है 100 रुपया, 150 रुपया या 300 रुपया। तो उसने आपको 150 या 300 रुपये की ही देनी है, ना कि उसने जो इस कंपनी रेट पे मिली है वो उस रेट पे देनी है। अगर वो ऐसा करता भी है, फॉर एग्जांपल अगर वो आपको सस्ती देना भी चाहता है, आप पे रिलीफ करना भी चाहता है, आप पे एहसान करना भी चाहता है, तो फिर जो पेशेंट है उसके जहन में डाउट आना शुरू हो जाता है कि यार डब्बी पे 150 रुपया रेट लिखा हुआ है, मुझे ये 10 रुपए की दे रहा है, ये 20 रुपए की दे रहा है। तो अगर दे रहा है तो या तो उसको गलती हुई, अगर रियल में दे रहा है तो इसमें क्या हमें फायदा मिलेगा? जो चीज़ ही 10 रुपए की है, इससे ज्यादा तो पैसे पैकिंग क्या है। तो ये चीजें हैं जो हमारे अंदर कमियां कुताही हैं। लेकिन डॉक्टर साहिबान को तब रजिस्ट करना चाहिए कि यार आप फार्मूला लिखें, कंपनी का नाम ना लिखें, या सस्ती कंपनी का नाम लिखें, या एक पेशेंट है वो महंगी आप ब्रांड का नाम लिख रहे हैं लेकिन वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो नेशनल किसी अच्छी कंपनी की मेडिसिन ले ले। तो कैसे मुमकिन है? वो ऐसे मुमकिन है कि जब आप जो बिल्कुल लो क्वालिटी की मेडिसिन है कंपनियों की, वो ख़त्म कर दें, उन कंपनियों को बैन कर दिया जाए, तो फिर मुमकिन है कि एक अच्छी कंपनीज जो हैं मेडिसिन की वो चल रही हैं, तो उसका रिलीफ मिल सकता है जो गरीब पेशेंट हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते एक अच्छी कंपनी की मेडिसिन। फॉर एग्जांपल जैसे
سیفم ہے یا پھر کیریسف ہے یا فکسیڈل ہے، تو ایک بندہ ان چیزوں کو افورڈ کر سکتا ہے، دوسرا بندہ ہے وہ سیفسپان کو افورڈ کر سکتا ہے۔ تو جس کی جہاں تک پہنچ ہے وہ لے سکتا ہے جب فارمولیشن لکھ دی جائے گی، نہ کہ جب لو کوالٹی کی میڈیسن ہوگی تو پھر وہ جناب تھکڑ مکڑ جو بھی کمپنی ہے وہ چیزیں پیشنٹ تک جائیں گی، اس کو رزلٹ نہیں ملے گا۔ ایون کہ لوگوں کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کا آپریٹ ہوا ہوتا ہے، اس کو بھی میں نے بعض اوقات دیکھا ہے کہ ہاسپٹل والے یا فارمیسیز والے خود جو ہے نا ان کو 2 نمبر دوائیاں دے رہے ہوتے ہیں، یا پایوڈین ہے وہ بھی 2 نمبر کسی حد تک دے دیتے ہیں پیشنٹ والے، یہ جو آپریشن والے پیشنٹ ہوتے ہیں جن کا انتہائی نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے جراثیم جو ہے آپریٹ والی جگہ سے نہیں مر سکیں گے، یا جو آپ اینٹی بائیوٹک دے رہے ہیں وہ اسے رزلٹ نہیں دے گی تو اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہر چیز کا آپس میں تعلق ہے۔ تیسری بات جو آ گئی ہماری وہ تھی پرنٹڈ پریسکرپشن۔ میرے خیال میں باقی باتیں تو چلو ڈاکٹر صاحبان کے لیے بھی تھوڑی سی مشکل ہو جاتی ہیں کہ فارمیشن لمبی چوڑی ہو جاتی ہے، تو آج کل طرح طرح کے پیشنٹ ہیں، ٹائم نہیں ہوتا یا ٹائم کم ہوتا ہے تو پیشنٹ کا نمبرنگ زیادہ ہوتی ہے سرکاری ہاسپٹل میں یا پرائیویٹ میں، تو وہ برانڈ نیم لکھ دیتے ہیں، چلو کسی اچھی کمپنی کا، یا اچھی کمپنی سمجھ لو یا جس کی لو ریٹ ہے، تو پیشنٹ کو دیکھتے ہوئے کہ سستی دوائی لکھ دیتا ہے لیکن ہوتی اچھی ہے وہ بھی۔ لیکن فار ایگزامپل آپ کسی سٹی کے ہیں، آپ کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں دوائی لینے، لیکن وہ ڈاکٹر صاحبان کی لکھائی کی سمجھ نہیں لگتی، ایک تو ماشاء اللہ لکھتے ایسے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی، تو پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، فارمیسیز والے کو سمجھ لو 10 چیزوں میں 9 چیزیں پڑھنی آ رہی ہیں، یا 8 چیزیں پڑھنی آ رہی ہیں، یا 8 میڈیسنز کے نام سمجھ میں آ رہے ہیں، 2 کے نہیں آ رہے، یا تو وہ اس کی جگہ پہ وہ چیز دے دے گا جس کا فائدہ نہیں ہوگا یا نقصان ہو جائے گا، ایک بات۔ دوسری بات، یا پھر وہ 2 چیزیں جو پڑھی نہیں جا رہی وہ دے گا نہیں۔ تیسری بات یہ کہ پیشنٹ کہے گا کہ مجھے تو ساری لینی ہے۔ جب وہ پیشنٹ کہے گا مجھے ساری لینی ہے تو وہ خواہ مخواہ میں کوئی اس طرح کی چیز دے دے گا جو آپ کے لیے زہریلی ثابت ہو سکتی ہے، یا وہ آپ کو فائدہ نہیں دے گی، یا جو آپ فائدہ لینا چاہ رہے ہیں آپ کو فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ بہت بڑی جو ہے نا ایک میرے خیال میں غلطی ہے یا بلنڈر ہے، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیشنٹ کے ساتھ بہت پیشنٹ سمجھ لو یا فارمیسی والے سمجھ لو، قصور یا نقصان جو جس کا ہونا ہے وہ پیشنٹ ہی ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے احکام بالا سے بھی اور ڈاکٹر صاحبان سے بھی کہ وہ جو ہے پریسکرپشن جو ہے وہ پرنٹڈ دیں جس پہ کسی قسم کی مسٹیک ہونے کا چانس ہی نہ ہو۔ تو یہ بہت بڑا جو ہے نا نقصان دہ ہو سکتا ہے پیشنٹ کے لیے، کیونکہ بہت سے لالچی لوگ ہوتے ہیں فارمیسیز والے جو اس چیز کا ناجائز فائدہ اٹھا لیتے ہیں یا پیشنٹ کو نقصان دے سکتے ہیں۔ اس چیز کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے کہ آپ ڈوفاسٹن لکھ رہے ہیں یا ڈائجسٹن لکھ رہے ہیں، تو یہ تقریباً لفظ مل جاتا ہے، یا ڈاکٹر ڈی لکھ کے تو آگے بس لینے مار دیتے ہیں، تو آپ ڈوفاسٹن کی جگہ پہ جو کوئی ڈائجسٹن دے دے گا تو میرے خیال میں اس پیشنٹ کا مس کیریج ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ڈوفاسٹن لے رہا ہے۔ تو اس طرح کے بہت سارے نام ملتے جلتے ہیں جس کی مسٹیک ہو سکتی ہے، جس کا پیشنٹ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے میرے خیال میں ان چیز کا بہت دھیان رکھنا ضروری ہے، پرنٹڈ پریسکرپشن ہونی چاہیے۔ بہت سے ڈاکٹر صاحبان کی میں ان کو سلیوٹ کرتا ہوں جو پرنٹڈ پریسکرپشن لکھتے ہیں، ان کے لیے میرے خیال میں سب سے فائدہ پیشنٹ کو ہوتا ہے یا فارمیسیز والے کو ہوتا ہے کہ وہ ایزیلی پڑھ کے تو میڈیسن پیشنٹ تک مہیا کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں سب سے پہلے جو ہے قدم جو اٹھانا چاہیے وہ ہے پرنٹڈ پریسکرپشن۔